अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। सबसे पहले मैं आप लोगों को कहता हूं कि बताता हूं हंगर की आइडियों के बारे में कि हंगर की जो आइडियां हैं वो बहुत से लोगों की बंद हो गई हैं। ठीक है ना, बहुत परेशानी है काफ़ी लोगों को, काफ़ी से ज़्यादा, काफ़ी भी कम वर्ड है। अच्छा, मैं बात शुरू करता हूँ मकतब की आइडियाँ जो बाइक वाली हैं। जिन लोगों को बाइक की आइडियाँ चाहिए मकतब की, और उनकी उन्हें मैं उनके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ, उनकी इन्फॉर्मेशन के लिए। जो भी आना चाहता है तो अच्छा, अपनी पुरानी आईडी, नई आईडी नहीं बनेगी। आपकी जो पुरानी आईडी है अगर उसके ऊपर *100 लगा हुआ है तब आपकी आईडी बन सकती है। अगर कोई स्टार नहीं है तब भी आईडी बन जाएगी, लेकिन अगर कोई *100 से ऊपर का कोई आपके ऊपर वायलेशन लगा हुआ है ना, तब आईडी बनना बहुत मुश्किल है। *100 पे आईडी बन जाएगी आपकी। ठीक है ना, आपको अपनी प्रोफाइल की पिक्चर भेजनी होगी और अपना बैंक अकाउंट भेजना होगा और अकामा और रुखसे की पिक्चर भेजनी होगी। ठीक है ना, अजीर का पेपर जो है वो शिरका बनाएगा मकतब जो है। अच्छा, इसमें आपका पे आउट आपके पास नहीं होगा। ठीक है ना, ये याद रखिएगा, पे आउट आपके पास नहीं होगा। और चौथी बात अब मैं आपको बता देता हूँ पैसों के मुतालिक। 16 रियाल पर तलब आपको मिलेगी अगर आप 400 से ऊपर क्रॉस करते हैं तलबें। अगर आप 15 से ऊपर अगर 15 रियाल आपको मिलेंगे अगर आपकी 300 से ऊपर होंगी, और अगर आपकी 300 से नीचे होंगी तो 13 रियाल पर तलब मिलेगा। यानी हिसाब जो होगा हर महीने की 20 तारीख को। ठीक है ना, ये चीज़ें तो आप समझ गए। ठीक है ना, अब जब आप काम करेंगे बाइक के ऊपर तो आपको कैश रिसीव होगा, तब आपको कैश रिसीव होगा। बाइक की आईडी पे आप जब काम करेंगे, कुछ तो क्रेडिट कार्ड पे होती हैं, कुछ कैश पे होती हैं, कैश मिलेगा। ठीक है ना, वो कैश आपको अपने पास रखना है। ठीक है ना, वो कैश आपको अपने पास रखना है और वो एट द टाइम ऑफ सैलरी डिडक्शन होगी आपकी। यानी सैलरी का मतलब ये है कि जो हिसाब किताब आपका होगा ना, आपके सामने रखा जाएगा, भाई आपके इतने टोटल बनते हैं, तो उस वक्त डिडक्शन हो जाएगी आपकी। ठीक है ना। अच्छा, अब फ़र्ज़ करें कि आपके पास कैश जमा हो गया है 300 रियाल, -300 चले गए आप। बाइक की आईडी आप यूज़ करते हैं और -300 आप चले गए, माइनस में चला गया हिसाब आपका, तो शिरका आपको 15 तलब के ऊपर 100 का कार्ड भेजेगा आपको हंगर का, जो रिब्रेसमेंट होता है। यानी कि आप कार्ड नंबर डालेंगे तो माइनस हो जाएगा आपका पैसा। यानी समझ गया ना बात को, आपके माइनस में चल रहा है अकाउंट, तो हंगर जो मकतब वाला है वो आपको 100 रियाल का कार्ड भेजेगा। ठीक है ना, ताकि आप उसको माइनस से होने से बचाएं। अगर 20 तलबे आप अगर 15 करते हैं तो 100 का भेजेगा आपको, जारी बात है कार्ड। अगर 20 तलबे करते हैं तो 150 का भेजेगा, और अगर 25 तलबे कर रहे हैं तो आपको जारी बात है 200 या 250 का कार्ड भेजा करेगा डेली का। यानी हिसाब किताब है ये। और आपको जितने का कार्ड भेजेगा वो फिर डिडक्शन करेगा एट द टाइम ऑफ सैलरी। यानी जब आपका हिसाब किताब 20-22 तक का बनेगा हर महीने की, तो दरअसल बात यह है कि 15 तारीख को हंगर वाला पेमेंट करता है, फिर इनको 5-10 दिन लगते हैं ऊपर, फिर आपकी पेमेंटें मिलती हैं आपको। ठीक है ना, लेकिन उस पेमेंट में से आपका एक तो कैश रिसीविंग माइनस हो जाएगा, जो आपने कैश रिसीव किया होगा। दूसरा ये कि अगर आप माइनस में चल रहे होंगे तो आप कार्ड कहाँ से लेके डालेंगे, तो मकतब वाला आपको भेजा करेगा कार्ड, आप डालेंगे, वो कार्ड के भी पैसे एट द टाइम ऑफ सैलरी माइनस होंगे। ठीक है ना, तो दो चीज़ें माइनस होंगी आपके हिसाब में से, एक जो कैश आपने हंगर से रिसीव किया और एक कार्ड जो मकतब वाले ने आपको भेजा, ये माइनस होंगे, फिर बाकी पेमेंट आपको मिलेगी हिसाब किताब से। ठीक है ना, ये चीज़ें थी जो आपको बतानी थी। अच्छा, अब मेन मुद्दे पे आ जाते हैं कि शिरके को क्या फ़ायदा होगा कि आपको आईडी बना के दे रहा है वो। शिरका आपसे डेली के 50 रियाल लेगा, डेली के आपसे 50 रियाल लेगा वो, यानी 1500 रियाल वो लेगा। ठीक है ना, जुम्मे को छुट्टी देता है वो,
اور جن لوگوں کی آئی ڈی بنے گی اس کو پوری انفارمیشن شرکے کی دی جائے گی. وہ خود پوچھ سکتا ہے کہ کس دن میری چھٹی ہوگی، یعنی 4 دن ہو سکتا ہے آف مل جائے آپ کو. یہ جو 1500 ریال آپ کو مہینے کے دینے ہوں گے، ان کو 50 ریال کا ریٹ بنتا ہے. پہلے یہ تھا کہ 4 طلبیں تھیں. یہ وہی شرکہ ہے جو پہلے 4 طلبیں آپ سے لیتا تھا، ڈیلی کی 4 طلبیں، ٹھیک ہے نا. لیکن اب ذرا تھوڑا سسٹم آگے کی طرف چل گیا ہے، تو وہ 1500 آپ کی سیلری میں سے کاٹ لے گا پیسہ. اگر 1500 کا اتفاق ہوا ہے یا پھر 1350 منتھلی کا اتفاق ہوا ہے، وہ آپ سے کاٹ لے گا. ٹھیک ہے، اب آپ کو بات سمجھ میں آ گئی ہے. دوستو میں آپ کو ایک چیز اور بتاؤں کہ یہ چیز اس وقت تک اچھی ہے جب تک کہ آپ یہ جو پریشان کن حالات چل رہے ہیں نا اس وقت آج کل کے، اس کے حساب سے یہ چیز ابھی فی الحال فائدہ مند ہے. جب حالات ٹھیک ہوں گے تو آپ شرکے کو بائے بائے کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. آپ کی جو آئی ڈی ہے، یہ شرکہ آپ کی آئی ڈی کو ہی مکتب میں کنورٹ کر دے گا. آپ کے پاس پے آؤٹ نہیں ہوگا، یہ یاد رکھیے گا. اور آپ جو بھی کلیکشن کریں گے کسٹمر سے، ظاہری بات ہے کلیکشن ہوتی ہے، ڈیلی کی کلیکشن ہوتی ہے، کسی کی 200 کی ہوتی ہے، کسی کی 150 کی ہوتی ہے. ایک آدمی جو ہے وہ 16 طلبے کر رہا ہے، تو ظاہری بات ہے اس کے پاس 200-250 ریال کی کلیکشن آ جاتی ہے. ٹھیک ہے نا. تو 16 میں سے 3 آرڈر بھی کیش کے ہوں گے تو سمجھ لو کہ 90 کے ہوئے یا 60 کے ہوئے یا 50 کے ہوئے، 150 روپے آ گیا اس کے پاس. ٹھیک ہے نا. مائنس میں جائے گی تو شرکہ آپ کو کارڈ بھیج دے گا، مکتب والا. ٹھیک ہے نا. 1500 ریال وہ منتھلی میں آپ کو بتا رہا ہوں رفلی وہ کاٹے گا آپ سے منتھلی، اپنی اس کی چارجز ہوں گے. حساب کتاب 20 سے 25 کے درمیان کرے گا حساب کتاب آپ سے. ٹھیک ہے نا. تو یہ پوری انفارمیشن آپ کو بھیج دی ہے. جس بندے نے بھی آئی ڈی بنوانی ہوگی وہ ہمیں بتا دے. ٹھیک ہے نا. ہم لوگ اس کی ہیلپ کریں گے، لیکن ہم لوگوں کو چاہیے ہوگا آپ کا اقامہ اور رخصہ، آپ کا بینک اکاؤنٹ اور آپ کی پروفائل کی پکچر. ٹھیک ہے نا. اور 300 ریال. آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. ٹھیک ہے نا. جو لوگ ہم سے کانٹیکٹ کریں گے تو ہم ان کو مکتب کی انفارمیشن سینڈ کر دیں گے. ٹھیک ہے نا. اور مکتب کی آئی ڈی بننے میں تقریباً 10 دن آپ کو ویٹ کرنا ہوگا، میں بتا رہا ہوں آپ کو. ٹھیک ہے نا. کیونکہ جو مکتب کی آئی ڈی ہوتی ہیں وہ 15 سے لے کر 25 تک نہیں بنتی، کیونکہ مکتب والے اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں. انہیں حساب کتاب کرنا ہوتا ہے، انہیں سیلریاں دینی ہوتی ہیں، انہیں ڈیڈکشن یہ سب پورے چارٹ بنانے ہوتے ہیں کہ یہ پیسہ آیا یہ. ٹھیک ہے نا. تو مصروفیت کی وجہ سے کام نہیں ہوتا آئی ڈی کا. آئی ڈی کا کام شروع ہوتا ہے 27 تاریخ سے لے کر 10 تاریخ تک. ٹھیک ہے نا. تو یہ ہوتا ہے. اور اگر کسی کو کھجور کی آئی ڈی چاہیے ہو، اس میں اس کا اپنا پے آؤٹ وغیرہ سب کچھ ہوتا ہے، وہ بھی مل جائے گی. لیکن اس کو 15 دن لگیں گے، 15 دن لگیں گے اور 600 ریال کی ملے گی. وہ آپ کی اپنی آئی ڈی ہوگی، اس میں کوئی کچھ وہ جھک جھک پک پک نہیں ہوگی. ٹھیک ہے نا. میں نے آپ کو ساری چیزیں کلیئر کر دی ہیں، اور گروپ کے اندر بھی میں نے پورا چارٹ بھیج دیا کہ کیا کیا حساب کتاب ہے، جس طرح آپ کو چلنا پڑے گا. چلیں، آئی ہوپ آپ لوگوں کو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. اللہ حافظ.